बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, स्टडी सीक्रेट्स में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। डियर स्टूडेंट, आज हम सबक नंबर 7 आराम व सुकून जमात नहम की नई उर्दू की किताब में शामिल उसके पहले पेज की रीडिंग करेंगे। पहले पेज की रीडिंग के दौरान हम सबसे पहले मकासद तदरीस को देखेंगे कि इस सबक के कौन से अहम तरीन मकासद हैं। पहला है तलबा को ड्रामा नगारी के फ़न से रोशनास करना, आगाही देना कि ड्रामा नगारी क्या है। तो डियर स्टूडेंट, ड्रामा नगारी में बहुत सी चीज़ों का ख्याल रखा जाता है, जिनमें चंद अहम जो हैं वो ये हैं। सबसे पहले ड्रामे के अंदर कहानी होती है, जिसका कोई ना कोई मरकज़ी ख़्याल होता है या उस कहानी के ज़रिए हमें कोई सबक दिया जा रहा होता है। चाहे वो कहानी तंज़िया अंदाज में हो, मज़ाहिया अंदाज में हो, लेकिन हर कहानी के अंदर कोई ना कोई सबक ज़रूर छुपा होता है। जैसा कि ये सबक आराम व सुकून के बारे में है, तो आप इसको पढ़ने के बाद आपको अंदाज़ा होगा कि आराम व सुकून की अहमियत इंसान की ज़िंदगी में क्या है और इसको कैसे बरकरार रखा जा सकता है। कहानी, और कहानी के बाद दूसरे नंबर पर होते हैं किरदार। लोग होते हैं, और क्योंकि कहानी किरदारों के ज़रिए से आगे बढ़ती है, तो किरदार जो है वो कहानी को कैसे आगे बढ़ाते हैं, बातचीत के ज़रिए आपस में, और वो आपस में बातचीत मुकालमों के ज़रिए से करते हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ़ मनाज़िर होते हैं, कभी सुबह का मंज़र है, कभी शाम का है, कभी दिन का है, और कभी कौन सा मंज़र है। तो ये इंतहाई अहम तरीन अनासिर हैं, जिनमें एक कहानी है, दूसरे नंबर पर किरदार हैं, तीसरे नंबर पर मुकालमा है, चौथे नंबर पर मंज़र निगारी है, और पाँचवें नंबर पर ज़बान है। तलबा को बताना कि कहानी मुकालमों के ज़रिए कैसे आगे बढ़ती है। चूँकि ये सबक मुकालमे की शक्ल में है, तो आपस की गुफ्तगू और बातचीत से हम नताइज की तरफ बढ़ते हैं। पॉइंट नंबर 3 है तलबा को उर्दू ड्रामा निगारी में सैयद इम्तियाज़ अली ताज के मकाम व मर्तबा से आगाह करना, यानी उनके रुतबे से बताना कि सैयद इम्तियाज़ अली ताज, हम ये मुसन्निफ़ के तारुफ़ में पढ़ चुके हैं कि उर्दू ड्रामा निगारी में उनकी पहचान है, वो सर फ़हरिस्त हैं, और स्पेशली उन्होंने जो 22 साल की उम्र में अपना ड्रामा अनारकली लिखा था, जो कि ड्रामा निगारी में एक संग मील की हैसियत रखता है। और ड्रामा निगारी का शौक़ उन्हें कॉलेज के ज़माने में ड्रामेटिक क्लब से शुरू हुआ था। तलबा को आगाह करना कि मज़ाहिया तहरीर या मुकालमे सादा ही क्यों ना हों, हंसने हंसाने की चीज़ नहीं, बल्कि बैनुल सतूर, यानी सतरों के दरमियान, लाइनों के दरमियान कोई मकसद या पैगाम भी पोशीदा होता है, छुपा हुआ होता है। यानी इसके अंदर कोई ना कोई पैगाम ज़रूर होता है। ड्रामा आराम व सुकून के ज़रिए तलबा के ज़हनों में ये बात बिठाना कि बीमार को आराम व सुकून की ज़रूरत होती है, और वो शोर-गुल से ज़िच आ जाता है, यानी तंग आ जाता है। तो ये 5 जो मकासद तदरीस थे, ये पाँचों के 5 सबक आराम व सुकून के हवाले से हैं, जिनमें ड्रामा निगारी के बारे में कुछ बताया गया है, और कुछ ड्रामे के ज़रिए उस छुपे पैगाम तक पहुंचने की कोशिश दिखाई गई है कि आपने सत्रों के दरमियान, लाइनों के दरमियान कैसे और किस तरीके से आपने उस छुपे पैगाम की तरफ पहुंचना है। सबसे आखिरी क्वेश्चन है, पॉइंट है, वो एक्सरसाइज से ताल्लुक़ है। तलबा को हरूफ की चंद अक़साम, हर्फ की अक़साम, साबिक़े, लाहिक़े और मुकालमा निगारी के बारे में आगाह करना। तो ये हम एक्सरसाइज के दौरान पढ़ेंगे। हर्फ की जमा हरूफ है,
اور اس کی مختلف اقسام ہیں، ان کے بارے میں پڑھیں گے۔ سابقے اور لاحقے، سابقے کسے کہتے ہیں اور لاحقے کسے کہتے ہیں، اور مکالمہ نگاری، یہ ہم ایکسرسائز میں پڑھیں گے۔ پہلے پیج کی ریڈنگ شروع کرتے ہیں۔ پہلے پیج کی ریڈنگ کے اہم کردار کون سے ہیں، یا یوں سمجھے پورے ڈرامے کے اہم کردار میں سب سے پہلا جو کردار ہے وہ ڈاکٹر کا ہے، جو کہ معالج ہے، علاج کرنے کے لیے آتا ہے۔ دوسرا اہم کردار جو ہے وہ بیوی ہے، اور بیوی بیگم اشفاق ہے۔ تیسرا کردار جو ہے وہ میاں خود ہیں، جو کہ بیمار ہیں اور ان کا نام اشفاق ہے۔ چوتھے نمبر پر ہے للو، یہ گھر کا ملازم ہے۔ پانچویں نمبر پر ہے فقیر، ننا اور سکا۔ تو یہ بھی کردار ہے جو کہ کہانی کے اندر، اس ڈرامے کے اندر ہوں گے، اور ان کا کیا کردار ہوگا یہ بھی ہم ساتھ ساتھ پڑھیں گے۔ منظر کیا ہے، کہانی کہاں سے شروع ہوتی ہے، لبے لباب کیا ہے، دیکھتے ہیں۔ میاں اشفاق مریض بیمار ہیں، بریکٹ کے اندر میاں اشفاق جو کہ وہ مریض ہے، بیمار ہیں، اور کمرے میں بستر پر لیٹے ہیں کہ ایک ڈاکٹر ان کا معائنہ سے بعد ان کو چیک کر چکنے کے بعد ان کی بیوی کو تاکید کرتا ہے، تاکید سے مراد نصیحت کرتا ہے کہ ان کے آرام و سکون کا خیال رکھا جائے۔ اب یہاں سے لے کے یہاں تک منظر بتایا گیا ہے کہ میاں صاحب بیمار ہیں اور کمرے میں لیٹے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب نے ان کا معائنہ کیا، اور معائنہ کرنے کے بعد بیوی کو جو ہے وہ ہدایت دی ہے کہ ان کے آرام و سکون کا خیال رکھا جائے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب کے جانے کے بعد ان کے آرام و سکون کا خیال کس طریقے سے رکھا جاتا ہے۔ ڈاکٹر جی نہیں بیگم صاحبہ، تردد کی کوئی بات نہیں، تردد سے مراد پریشانی کی کوئی بات نہیں، میں نے بہت اچھی طرح معائنہ کر لیا ہے، صرف تکان کی وجہ سے حرارت ہو گئی ہے۔ تکان سے مراد تھکاوٹ کی وجہ سے حرارت یعنی بخار ہو گیا ہے۔ ان دنوں آپ کے شوہر غالباً کام بہت زیادہ کرتے ہیں۔ تو وہ یہ ڈاکٹر صاحب نے معائنہ کرنے کے بعد بیوی کو بتا رہے ہیں کہ پریشانی کی کوئی بات نہیں ہے، میں نے اچھی طریقہ سے دیکھ لیا ہے، صرف جو ہے وہ تھکاوٹ کی وجہ سے بخار ہو گیا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ان دنوں زیادہ کام کر رہے ہیں۔ بیوی: ڈاکٹر صاحب ان دنوں کیا؟ ان کا ہمیشہ سے یہی حال ہے، یعنی صرف ان دنوں وہ کام نہیں کر رہے بلکہ وہ ہمیشہ سے ایسے ہیں۔ صبح 10 بجے دفتر جا کر شام 7 بجے سے پہلے کبھی واپس نہیں آتے۔ ڈاکٹر: جبھی تو میرے خیال میں انہیں دوا سے زیادہ آرام و سکون کی ضرورت ہے۔ کاروبار کی پریشانیاں اور الجھنیں دونوں کا مطلب ایک ہی ہے، مترادف الفاظ ہیں۔ بھلا کر ایک بھی روز آرام و سکون سے گزرا تو طبیعت انشاءاللہ بحال ہو جائے گی، ٹھیک ہو جائے گی۔ یعنی کاروبار کی پریشانیوں اور الجھنوں کو بھلا کر اگر وہ ایک دن بھی آرام و سکون سے گھر میں رہے تو انشاءاللہ ان کی طبیعت ٹھیک ہو جائے گی۔ بیوی: بیسیوں مرتبہ کہہ چکی ہوں، بیسیوں سے مراد کئی مرتبہ کہہ چکی ہوں کہ اتنا کام نہ کیا کرو۔ نصیب دشمنا سے مراد بیماری آپ کے دشمن کا مقدر ہو۔ صحت سے ہاتھ دھو بیٹھے یعنی صحت سے محروم ہو گئے مگر خاک اثر نہیں ہوتا، یعنی میں انہیں سمجھا کر تھک چکی ہوں، بیسیوں مرتبہ کہہ چکی ہوں لیکن ان پر خاک اثر نہیں ہوتا، ہمیشہ یہی کہہ دیتے ہیں۔ کیا کیا جائے؟ ان دنوں کام بے طرح زوروں پر ہے، یعنی ان دنوں سے مراد آج کل جو ہے وہ کام زیادہ ہے، وہ ہمیشہ یہی کہہ کر ٹال دیتے ہیں۔ ڈاکٹر: ہر روز تھوڑا تھوڑا وقت آرام و سکون کے لیے نہ نکالا جائے تو پھر بیمار پڑ کر بہت زیادہ وقت نکالنے کی ضرورت پڑ جاتی ہے۔ بیوی: یہ بات
آپ نے انہیں بھی سمجھائی؟ میں نے کہا، سن رہے ہو ڈاکٹر صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟